नहीं कोई मेरे नबी जैसा है यकीन ये मेरा है बड़े खूबसूरत हबीबे खुदा। एक दिन मैंने चांद से पूछा तू है कितना हसीन, कोई तुझसा नहीं, तेरी नूरी किरणों से ज़ौबार है फर्श ज़मीन। और मैं आवाज़ देता हूँ तिलावत के लिए। निज़ामुद्दीन सल्लल्लाहु को वो तशरीफ़ लाएँ और तिलावत से सामईन को मुस्तफ़ीज़ फरमाएँ। कहते हैं कि सहीफ़ा कोई हो वो मिस्ल कुरान हो नहीं सकता, सहीफ़ा कोई हो वो मिस्ल कुरान हो नहीं सकता, मुनाफिक के दिल में एहसास ईमा हो नहीं सकता। ना हो ताज़ीम जिसके दिल में सरकार मदीना की, ना हो ताज़ीम जिसके दिल में सरकार मदीना की, इबादत लाख वो कर ले मुसलमान हो नहीं सकता। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा क़य्यिमन लियुनज़िर बअसन शदीदन मिन लदुन्हु व युबश्शिरल मुअ्मिनीन अल्लज़ीना यअमलून अस्सालिहाति अन्न लहुम अजरन हसना माकिसीन फीही अबदा व युनज़िर अल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ल्लाहु वलदा मा लहुम बिही मिन इल्मिन वला लिआबाइहिम कबुरत कलिमतन तख़रुजु मिन अफ़वाहिहिम इन यक़ूलून इल्ला कज़िबा फलअल्लक बाक़िउन नफ़्सक अला आसारिहिम इन लम युअ्मिनू बिहाज़ल हदीस असफ़ा इन्ना जअलना मा अलल अर्ज़ि ज़ीनतन लहा लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला व इन्ना लजाइलून मा अलैहा सईदन जुरुज़ा अम हसिब्त अन्न अस्हाबल कहफ़ि वर्रक़ीम कानू मिन आयातिना अजबा इज़ा वल फ़ितनतु इलल क़ाफ़ि फ़क़ालू रब्बना आतिना मिन लदुनक रहमतन व हय्यि लना मिन अम्रिना रशदा वज़रबना अला आज़ानिहिम फ़िल कहफ़ि सिनीन अददा ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا له أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم فزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملعت منهم رعبا وكذلك عصرنا عليهم ليعلم أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء وظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.